अवजार यान पोहतुन का कहता हूं मेमा चेस्ता पकोर के रातम आचा संगदा सेड़ा गी प्रथा दा तो ये बात टेक्स्टा किस भी अरे चेगा जब मोर लुपटा रा कोरा बार उसे विधा पके नावे के गम रामा जोड़ो आई द नर्जिया वारका वाला कापो वारका वाला तोफा चे दमोर लुपटा ये बार वोड़ा दमोर पढ़ूने ये बार वोड़े जब पके टेक्स्टा जोड़ो मा जपागे के खाका जोड़ो मा जपागे के गेम जोड़ो मा यह सड़िया द पुख्तुन द कोर द जनाना जामा पर्दा पढ़ूने खुदेश्ता कदा पर करुण पदे बखो खाल को मड़े काओ चिसीलेरा गलेरा उस अमुंग द कोर कमिस द जनाना विलार ता उड़े रे पदे बखो खाल को गैरत चे कम देनो बाराओ का ता केदो उस अगर बेगैरत है लेकिन द मोर द खोर लुपटा द गड़े दो द पारा हाँ द खुदी जोड़े दो द पारा चिन दब पके नावे मा द माप के वादरे पर टेक टाक किया आई द नर्जिया दानन चे जान पतमा चोबानी हुई दानन चे दरिया बुनो की डूबीगी दानन चे मोर अपलार ल दुश्मने जोड़े दा दासे खल को ले व दून परुन कड़ियू चे अगी नन द बचो द तरबियत और द सातलू नदी नन द बची द कंट्रोल खोलो मकाओ नकाओ तनिशे वेले जुमात ते निशे बोतले दाला किताब ते निशे के नोले अखलाक वत निशे खोले तरबियत वल निशे वर खोले दाला पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आउ कुरान पाक चक मुसूल बयान करियो दावलाद द तरबियत बारा के नागे के दाम वो कना चे इब्राहिम अलैहि सलाम तो गोरा दागन तरबियत दका पकार खुदाऊ चे द बची पलास के कलम वे दवात वे دی باندے دا آغا لاس چکم دے نو دا آغا لاس سخو پا بانگلو باندے ڈاکتے سخو آغاو تا مزی چولی ری سخو آغاو تا زنزیرونا چولی ری سیو تا گوتمی چولی ری کس ما کسم زیڑی اوشنی گوتمی آو سی چکم دے نو تا تاویزونا ور ترلی ری آو سی پلاس کے موبائل نی ولی ری آو سا تماچا دا آو تصویر و باسی آو آغا با اپلوڈ کئی نیٹ لبے ور کئی چه دام یو توریالے ری آو دام بریالے ری دلم وادو که دا پختون بچه چه ظلمه که گی نره دا مختم آچه تا دا توپک تا دا ستا پا کور که دا توپک سنگ دا سه داگی پروت ته ستا دی بچی دا چل سنگ دا کلی ری زما خو 52 سالو مرده 53 سالو مرده مالا خو نره دا ماچه چل دا دی نره توپک چه سنگ بی ڈاکه و سنگ بی چلی و سنگ بی تشه او کبیا دا مجبوره نا پا کور که دا نو اغت دا ماشوم رسائی سنگ کیگی آغا ماشوم راخلی سنگا او پا دے کور کے دا تربیت سنگا تربیت تے چا دا زناناونا دا ماشوم سترگا نشرمی گی تاڑو یینا او آغا زنانا سنگا زنانا دی چا دا آغینا ماشوم کور تراغ اٹو پاک تماچے اوڑو ننانے نو جوان چکم دے او را تماچے شو کی دے ننانے نو جوان صرف دا شہواتو شو کی دے دا ودونو شو کی دے دا کتاب شوک دا قرآن شوک دا علم شوک دا خدمت شوک دا غشانتے دا اللہ دا کتاب دا ویلو دا دکولو دا خورولو شوک دا ورسر نشتا